नाज़रीन, सरकारी मुलाजमत के चार्म का ये हाल होता था कि एक पोस्ट के ऊपर अगर एक एडवर्टीज़मेंट आती कि जी फ़लाँ जगह पर जॉब क्रिएट हुई हैं और कोई 100 के करीब या 125 के करीब सीटें हैं तो दरख्वास्तें मतलूब हैं, तो आप अंदाज़ा करें कि उसके ऊपर जो है लाखों दरख्वास्तें जो थीं वो उस एक 100 या 150 सीटों के लिए, 125 सीटों के लिए दरख्वास्तें आ जाती थी। और उम्मीदवारान बेचारे जो थे वो हमारे मुल्क पाकिस्तान में ये आलम है कि छोटी सी सरकारी नौकरी के लिए भी लोग जो है वो धक्के खाते हैं, पैसा जो है लगाते हैं, सिफारिशें ढूंढते हैं। बड़े बड़े MNAs MPs के घरों के जो है वो जिसे कहते हैं कि वो जूते बेचारों वालदैन के घिस जाते हैं कि हमारे किसी बच्चे को जो है सरकारी मुलाजमत जो है वो दिलवा दी जाए। लेकिन वो सरकारी मुलाजमत अच्छा कि वो किस लिए हासिल करना चाहते थे? वो सिर्फ इसलिए कि भाई सरकारी मुलाजमत में एक हैंडसम किस्म की तनख्वाह मिलती रहती है और जब बंदा रिटायर होता है तो उसको जो है वो ग्रेजुएटी या पेंशन की सूरत में या फैमिली पेंशन जो है वो मिलती रहती है, तो उसका एक फ्यूचर भी सिक्योर हो जाता था, उसका हाल भी सिक्योर हो जाता था और उसकी लाइफ जो थी वो एक किस्म की थोड़ी बहुत किसी हद तक वो अगर खुदा ना खास्ता वो किसी भी बीमारी या किसी भी ऐसी वैसी नागहानी सूरत हाल में उस बेचारे को एक किस्म का कवर जो था वो मिलता था। लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है, जो सरकारी मुलाजमीन के हवाले से मैं ख़बरें सुन रहा हूँ नाजरीन, वो इंतहाई परेशान कुन है और उसके ऊपर जो है वो दिल इसलिए भी रंजीदा है कि ये लोग बेचारे वो हैं जो कि पाकिस्तान को, जिसे कहते हैं ये ममाराने पाकिस्तान है, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान को सर्व करते हैं, पाकिस्तान को चलाने वाले लोग हैं। क्यों मैं पाकिस्तान को चलाने वाले कह रहा हूँ? क्योंकि ये जितने भी सरकारी हमारे दफातर हैं वहाँ पर ये लोग अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं, चाहे वो छोटे से छोटे लेवल का कोई सरकारी मुलाजिम है, चाहे कोई बड़ा सरकारी अफसर है, लेकिन वो इसी जुस्तजू में लगा होता है कि उसने अपने वो जो एक किस्म के स्टेट के जो अफेयर्स हैं उसको निपटाने में वो मसरूफ़ अमल होता है। लेकिन नाज़रीन, अब सुनने में ये आ रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो स्टेट है वो बहुत जल्द ये जो ग्रेजुएटी, ये जो पेंशन है, ये फैमिली पेंशन, इसको ख़त्म करने जा रही है और बाकायदा इस हवाले से एक जो नोटिफिकेशन है बाकायदा वो निकालने की तैयारियां भी हो चुकी हैं कि पहले उसको वफाक से जो है अप्रूवल करवा कर उसके बाद तमाम सूबों में इसको जो है वो लागू करवाया जाएगा। नाज़रीन, बड़ी मुश्किल से जो है वो इन बेचारे सरकारी मुलाजमीन की जो तनख्वाहें थी वो तकरीबन को 30-35% बढ़ी और उसके बाद जैसे ही तनख्वाहें बढ़ी उसके बाद जो बिजली के बिल आए उन्होंने जो है वो होश गुम कर दिए। उसके साथ साथ फिर यकदम पेट्रोल जो था वो भी ट्रिपल सेंचुरी क्रॉस कर गया, क्रॉस करने के करीब पहुंच गया, 292 रुपये हो गया। नाज़रीन, आप अंदाज़ा करें कि वो जो एडजस्टमेंट थी, वो जो तनख्वाहों में एक किस्म का उनको फ़ायदा दिया गया था, वो सीधे का सीधा वो पेट्रोल और ये जो बिजली के जो बिल हैं इनकी सूरत में एक किस्म का डबल वसूल कर लिया गया। और कोई भी जिसे कहते हैं कि मैं कहता हूँ कि शायद इतनी जो है शातिर किस्म की हुकूमतें जो हैं वो भी ना करती हूँ जितना पाकिस्तान में जो है मिनटों सेकंडों में जैसे देखे कि ऐलान हुआ कि जी इतनी तनख्वाहें जो हैं वो बढ़ा दी गई हैं और आप उस महीने के आप बिल देख लें, एक बंदा जो है वो बेचारा अगर वो 250-300 यूनिट यूज़ करता है तो उसका 15,000 रुपये बिल है। आप अंदाज़ा करें कि वो अगर उसकी तनख्वाहों में अगर कोई 10 से 15,000 इजाफा हुआ तो वो उसका सीधा सीधा बिलों में चला गया। और इसका पेट्रोल की मद में जो ट्रांसपोर्टेशन है वो जारी बात उसने आना जाना किसी भी सूरत में रुक नहीं सकता, तो वो सीधे के सीधे जो पैसे थे वो जो इजाफा हुआ था वो सीधा का सीधा हुकूमत ने एक किस्म का वापस ले लिया। ये रिलीफ का आलम है। अब देखें कि ये मैं वो एक नई पार्टी जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का सुन रहा था कि जी 300 यूनिट तक जो है हम जैसे हुकूमत में आएंगे बिजली फ्री देंगे। अच्छा, ये हुकूमतों के नारे होते हैं, ये सियासी पार्टियों का एक किस्म के ये वादे होते हैं। अच्छा, ये इसका मतलब है ये काबिल अमल चीज़ है तो इसीलिए नारे जो है वो ये मंशूर का हिस्सा बनाए जाते हैं। ये रियासत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि कम से कम 300 यूनिट जो बंदा इस्तेमाल करता है उसको तो कम से कम बिजली फ्री दे। ये तो ना हो कि वो बेचारा जो है वो एक जिसे कहते हैं घर में पंखा और एक लाइट भी ना चला सके। लेकिन नाज़रीन, जो हॉरिबल चीज़ सुनने को आ रही है वो यही है कि ये जो पेंशन और फैमिली पेंशन के ऊपर एक किस्म का सीधा सीधा डाका मारने की कोशिश की जा रही है और मुझे लग रहा है कि आने वाले दिनों में कोई बंदा भी जो है वो सरकारी मुलाजमत को दूर से भी देखना पसंद नहीं करेगा। उसकी वजह यह है कि भाई सख्ती इतनी, काम इतना ज़्यादा और उसके बाद जो है उसका रिवार्ड क्या है? रिवार्ड उसका ये है कि आप एक किस्म का फैक्ट्री के मुलाजम बन गए। फैक्ट्री में वो एक सुनते थे कि भाई अपना क्या कहते हैं कि वो जो होटल में अक्सर जॉब जो लोग करते थे वो कहते हैं जी प्लेट टूटी और नौकरी छूटी। ऐसे ही जिसे फैक्ट्री में मुलाजमत बंदा करता है तो फैक्ट्री का जो मालिक है वो यकदम गुस्से में आकर भाई जा सकते हैं आप, लें जी वो गेट बंद
بند ہو گیا، اس کا کارڈ بند ہو گیا، اس کی تنخواہ بند ہو گئی، اس کا سارا کچھ وہ جو اس کی نوکری تھی وہ ختم ہوگی۔ اس کا مطلب ہے کہ سرکاری ملازمت کا اب یہ حال ہونے والا ہے کہ جیسے ہی کسی سرکاری ملازم کی وہ شکل پسند نہیں آئے گی، کسی کا کام پسند نہیں آئے گا، کسی نے افسر سے وہ تھوڑا بہت جسے کہتے ہیں کہ مخاصمت کر لی، تو وہ ایک قسم کا سیدھا نوکری سے فارغ۔ اچھا بھائی، اس کو کیا فائدہ وہ سرکاری ملازمت کا، اس سرکاری کور کا، اس ایک قسم کا وہ اتنی سروسز دینے کا، اس کو کیا فائدہ یا کیا ریوارڈ ملا کہ آپ اس کی جو ہے وہ پینشن کے ہی درپے ہو گئے ہیں؟ ناظرین، یہ بہت ہی زیادہ میں اس حوالے سے مختلف لوگوں سے معلومات اکٹھی کر رہا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ میں اس کے اوپر جو ہے بہت جلد آپ سے مفصل بات کروں گا۔ لیکن یہ جو سننے میں آ رہا ہے، اور اس کے اوپر جو اگر خدا نہ خواستہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پورے پاکستان میں وہ آپ سمجھ لیں کہ پھر وہ چارم کہاں رہ گیا، پھر وہ کہاں پر رہ گئی وہ جسے کہتے ہیں کہ سرکاری ملازمت کا وہی حصول۔ اب پھر اس کا مطلب یہی ہوگا کہ یہاں پہ پھر ہر محکمے میں صرف کیا درخواستیں مطلوب ہوں گی، اگر 500 سیٹیں ہیں تو میرے خیال میں شاید اتنی درخواستیں بھی نہ آئیں۔ تو کیوں؟ ظاہری بات ہے کہ یہاں پر وہ لوگ جو ایک قسم کے یہ جو اوپر لوگ بیٹھے ہوئے، آپ اندازہ کریں کہ میں مسلسل اس کے اوپر بات کرتا رہا کہ بھائی یہ جو اربوں کے آپ فنڈز دے رہے ہیں یہ نہ دیں، آپ یہ جو اشرافیہ کو مفت بجلی مفت پیٹرول فراہم کر رہے ہیں اس کو ختم کر دیں، لیکن مجال ہے حکومت کے کانوں پر جوں رینگی ہو۔ حکومت ٹس سے مس نہیں ہوئی، حکومت نے 1% بھی کسی کے اوپر جو ہے وہ کٹ نہیں لگایا، اور سیدھا کا سیدھا آپ بجلی کی قیمتیں دیکھ لیں، یہ پیٹرول کی قیمت، یہ سیدھا عوام الناس کو سہنا پڑ رہا ہے۔ وہ جو عام اور غریب آدمی ہے وہ اس کی جیبوں پہ ڈاکہ مارا جا رہا ہے۔ اس کو کسی بھی صورت میں نہ تو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے، نہ اس کے اوپر جو ہے کسی قسم کی آپ میرے خیال میں آرگو کر سکتے ہیں۔ حکومت وہ ہوتی ہے جو ایک قسم کی ریاست وہ ہوتی ہے جو ماں کے جیسی ہو۔ آپ دیکھیں ذرا سا انسیڈنٹ ہوتا ہے، حکومت جو ہے وہ اپنے خزانے کے منہ کھول جی اس کے گھر بنا دیں۔ اب دیکھیں یہ جڑا مالا کا واقعہ ہوا تو جی اب ان کو جی فلاں اتنی امداد دی جا رہی ہے۔ اچھا پھر اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا سانحہ ہو پھر حکومت جو ہے وہ اس کو ہوش آئے گی۔ بھائی آپ ایک مثال دیکھیں کہ لاکھوں گھرانے ایسے ہیں جن کا گزارا صرف پینشن پر ہو رہا ہے، جن کی جو میڈیسن لے لیں، آپ ان کے بچوں کی شادیاں لے لیں، ان کے کاروبار لے لیں، ان کی ایک قسم کی اگر چھوٹی دکان بھی چلا رہا ہے کوئی سرکاری ملازم جو ریٹائر ہوا تو وہ بیچارہ اسی سہارے سے وہ بیٹھا ہوا ہے کہ جی مجھے تھوڑی بہت پینشن آتی ہے اور باقی میں یہاں سے اپنے گھر کا جو ہے وہ خرچ گھر کا ایک سسٹم چلاتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ وہ بھی بند کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ اس کا مطلب ہے کہ ملک کو ایسے اس طرح کے جنگل کا جسے کہتے قانون ہے، آپ اشرافیہ جو ہے اپنے للے تلوں میں پیسے اڑائے، اپنے آپ اربوں خربوں کے فنڈز جو ہیں وہ رکھیں، آپ ادھر ادھر اس کو جو ہے وہ ضائع کریں، اور پھر جب وہاں ایک قسم کا جو حقدار کو حق دینے کی باری آئے تو پھر آپ اس طرح کے جو ہے وہ جو رویے اختیار کریں کہ ادھر آپ نے جو ہے وہ ایک قسم کی 10,000 تنخواہ بڑھائی، ادھر آپ نے جو ہے 20,000 کا بل بھیج دیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں کسی بھی صورت میں اس کو جو آپ میں کہتا ہوں کہ جسٹیفائی نہیں کر سکتے، نہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی کے ساتھ جو ہے جو ریاست وہ واقعی ماں کے جیسی ہے۔ تو اس لیے یہ جو پینشن کے اوپر آ رہا ہے ناظرین، یہ انتہائی خطرناک بھی ہے، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس کے اوپر جو ہے وہ تفصیلاً جو ہے میں آپ سے بات بھی کروں گا۔ لیکن حکومت کو ہر صورت میں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور نگران حکومت کسی بھی صورت میں کوئی مینڈیٹ نہیں رکھتی کہ اس طرح کی کارروائی کرے، اس طرح کے جو ہے وہ رولز بنائے، یا اس طرح کا جو ہے وہ ڈائریکشن دے کہ پنجاب یا کیا پورے پاکستان کے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی پینشن یکدم ختم کر دے۔ تو یہ کیونکہ یہ حکومتوں کے کام ہے، اور اس لیے نگران حکومت کو اپنے جو ڈومین میں رہ کر جو ہے اس کے اوپر کرنا چاہیے، ورنہ میں ابھی یہ سن بھی رہا ہوں کہ بہت سارے یہ جو یونینز ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے وہ ڈویژنل لیول پہ انہوں نے احتجاج بھی شروع کر دیا ہے۔ تو بہت جلد اس کا ایک میسو قسم کا احتجاج ہوگا، لیکن یہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ نگران حکومتوں کو کیونکہ ان کے پاس نہ عوامی مینڈیٹ ہوتا ہے، نہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، تو اس لیے انہیں چاہیے کہ صرف اور صرف وہ اپنا کام کریں، جو الیکشن ہے وہ کروائیں، اس کے بعد نئی حکومت جو ہے وہ آئے اور اس کے حوالے سے فیصلہ کرے۔ بہرحال ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ حکومت جو ہے وہ ہوش کے ناخن لے گی اور اس کے اوپر جو ہے عمل درآمد کسی صورت میں نہیں ہونے دے گی۔ بہرحال آپ بھی دعا کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں جلد ہی اس حوالے سے یہ پینشن کے موضوع کے اوپر انشاءاللہ تفصیل سے آپ سے بات کروں گا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔